अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? यकीनन खैरियत से होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे अपने दिन को भरपूर तरीके से। जनाब, हम आपके लिए लेकर आ गए हैं फेवरेट सिलसिला नावल कहीं प्यार ना हो जाएगी एपिसोड 65, जिसको आपके लिए तहरीर कर रही हैं ST। तो जनाब, देर नहीं करते, जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबा दें ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ। एहतशाम और सिमी घर लौटे तो वो अकेले नहीं थे, बल्कि अहमद आगा भी कुछ अरसे बाद बिलाखिर आज घर वापस लौट आया था। सभी उसे सामने देखकर खुशी और मलाल की मिली जुली कैफियत से दो चार थे। सिमी, एनी और मामा को लेकर अलविदा कहता वो वहाँ से जा चुका था। तमाम रात से एहतशाम ने सिमी की वजह से खामोशी ही इख्तियार किए रखी कि कहीं बात छिड़े तो फिर से गुस्से में घर की कोई ऐसी बात अहमद या उसके मुंह से ना निकले जिस पर पर्दा डालना ज़रूरी हो। इसलिए हॉस्पिटल के कमरे से निकलने के बाद उसने बमुश्किल जब्त ही किए रखा। ताहिरा को जहांगीर ने बताया तो जूतों का होश तक ना रहा। वो यूं ही नंगे पैर ठंडे फर्श पर दौड़ते हुए बेयकीनी की कैफियत में ड्राइंग रूम में पहुंची थीं और बेटे से लिपट कर बच्चों की तरह बिलक बिलक कर रोने लगी थीं और उसे छू कर यकीन कर रही थी कि कहीं वो ख्वाब तो नहीं देख रही। कहाँ चले गए थे अहमद बेटे? ये क्या हालत बना ली है तुमने अपनी? ताहिरा उसे प्यार करते हुए पूछ रही थी, जबकि उसकी निगाहें सामने सारा पर लगी हुई थीं। सारा अब अहमद की निगाहें खुद पर मरकूज पाकर नागहां ही एहतशाम को बाजू से थामे उसके पीछे छुपने की कोशिश में थी। अहमद ने इस लम्हे आंखें सुकेड़े सारा की इस हरकत पर कुछ समझने की कोशिश की, जब एहतशाम ने उसकी मुश्किल आसान कर दी। सारा, तुम रूम में जाओ, शाबाश, मैं आता हूँ कुछ देर में। एहतशाम ने उसकी तरफ रुख किए प्यार से उसका रुखसार थपथपाते हुए कहा। अब की बार भी एहतशाम बड़ों की मौजूदगी के एहसास को पस से पुश डाल गया था, क्योंकि ये ज़रूरी था। सारा तो लम्हा भर को उसकी मोहब्बत पर उसे देखती रह गई, जबकि एहतशाम का मकसद अहमद को बावर करवाना था कि अब सारा उसकी बीवी है, इसलिए वो अपनी मकरू निगाहों को काबू में रखे। अहमद का खून खौलने लगा था, जबकि सारा इस बात में सर को हिलाती वहाँ से जा चुकी थी। वो दोनों कमरे की हद तक जैसे भी ताल्लुकात रखे हुए हों, ये कोई नहीं जानता था, लेकिन इस कमरे की हदूद से निकलते ही वो अजनबी नहीं रहते थे, बल्कि एक दूसरे को समझते थे और प्यार जताते थे ताकि देखने वाले अच्छा ही तासुर लें। अहमद के अलावा बाकियों ने तो अब भी अच्छा ही तासुर लिया था, लेकिन अहमद ने इस सब से कुछ अच्छा तासुर नहीं लिया था। कहाँ थे तुम अब तक? हमारी इज्जत का जनाजा निकाल कर कहाँ रुपोश थे? बीजान ने अहमद के सबसे मिलने के बाद करख लहजे में उससे सवाल किया। मैं कहाँ रुपोश हो सकता था? आपके लाडले पोते की मेहरबानी से अब तक स्मगलर उनके पास पड़ा अपनी ज़िंदगी को कोस रहा था, जिनको उन्होंने मेरी मंगनी वाले दिन हीरोगिरी देखा कर पकड़ा था। मीडिया तक उनके चर्चे हुए थे, तो क्या वो उनको इतनी आसानी से माफ़ कर देते? मुझे वो इस शख्स का भाई समझकर अब तक सितम ढाते रहे, टॉर्चर करते रहे, ड्रग्स देते रहे। इस शख्स की वजह से किन किन अज़ियतों से गुजरा हूँ ये मैं ही जानता हूँ। इसके लिए मैं इसको कभी माफ़ नहीं करूँगा। अहमद ने एहतशाम की तरफ इशारा करते हुए जहर उगला। उसकी आंखों से आज उसके अंदर छुपी नफरत छलक रही थी। इसमें एहतशाम का क्या कसूर? पागल हो गए हो क्या? उसने तो जो करना चाहिए था उस रोज़ वही किया। उसे क्या इल्म था कि इसके बदले में वो लोग ये सब करेंगे तुम्हारे साथ? जहांगीर साहब ने माहौल को नॉर्मल करने के लिए बेटे को शांत करना चाहा, जबकि बेटे के साथ अब ताहिरा की आंखों में भी एहतशाम के लिए नफरत दिखाई दे रही थी। वो माँ जिसके लिए एहतशाम इस घटिया इंसान को यहाँ तक लेकर आया था, कहीं ना कहीं अंदर ही अंदर वो भी उसके ख़िलाफ़ नज़र आ रही थी, लेकिन फिलवक्त खामोशी इख्तियार किए हुई थी। तुम मुझे माफ़ नहीं करोगे? ओह, और जो कुछ अब तक तुम करते रहे हो, क्या तुम उम्मीद रखते हो कि मैं तुम्हें माफ़ कर दूँगा? अगर वो लोग तुम्हारे साथ ये सब ना करते तो यकीनन तुम एहतशाम आगा के हाथों ज़दुकोब का शिकार होते। एहतशाम की आंखें भी लाल हो रही थीं। वो भी अहमद आगा के रूबरू उसकी आंखों में आंखें डाले बहुत कुछ बावर करवा गया। ओह अच्छा, क्या किया है मैंने? ज़रा मुझे भी तो पता चले।
احمد نے بھولے پن کا مظاہرہ کیا تاکہ جان سکے کہ احتشام کا اشارہ کس طرف ہے اور وہ کیا جانتا ہے۔ سارہ کے ساتھ تو جو تم نے کیا اس کا حساب تو میں تم سے الگ سے لوں گا۔ احتشام نے اس کے کان کے قریب ہوتے سرگوشی کی تو احمد نے بساختہ ہی اس کے چہرے کو ٹکر ٹکر دیکھا۔ سارہ کا حساب کتاب لینے والے تم ہوتے کون ہو مجھ سے؟ احمد نے بھی احتشام کی طرح آواز کو بہت مدھم رکھا تھا، کیونکہ آواز بلند کرتا تو اس کی ماضی میں کی گئی غلطی سے پردہ ہی اٹھنا تھا، سو یہ احتیاط بھی اس کی اپنی ذات کے لیے ہی تھی۔ اب وہ میری بیوی ہے، لہٰذا اپنی نگاہوں کو سنبھال کر رکھنا۔ احتشام نے اسے وارن کرتے ہوئے بات کو جاری رکھا۔ تمہیں مجھ سے نفرت تھی تو مردوں کی طرح میرے روبرو کھڑے ہو کر مجھ سے مقابلہ کرتے، نہ کہ بے گناہ اس معصوم لڑکی کا سہارا لے کر اس کا شکار کر کے مجھے گرانے کی کوشش کرتے۔ تم یہاں گولی چلاتے تب بھی اتنی بڑی بات نہیں تھی۔ جواز تمہاری نفرت جو ٹھہری تھی، لیکن آشا کا کیا قصور تھا؟ احتشام نے اپنے سینے پر انگوٹھا ٹھوکتے ہوئے کہا، اور دوسرے ہی لمحے اس سے آشا کی بابت استفسار کرنے لگا۔ احتشام اب اس سے دور ہوتے ہوئے بلند آواز میں پوچھ رہا تھا، تم سے یہ سب کس نے کہا؟ کیا آشا واپس آ گئی ہے؟ آشا کا نام سن کر احمد نے اس کے سوالوں کا جواب دینے کی بجائے الٹا اس سے استفسار کیا۔ ہاں، وہ واپس آ گئی تھی اور اس نے تمہارے اور اپنے بارے میں ہمیں سب کچھ بتا دیا تھا۔ اب وہ اپنے گھر میں ہے، اپنے شوہر کے پاس۔ اسی نے یہ سب کچھ ہم پر عیا کیا تھا، تمہارے گھٹیا پن سے آگاہ کیا کہ تم نفرت کی آگ میں اس قدر اندھے تھے کہ تمہیں عورت ذات کا سہارا لینا پڑا، اور تم اپنے ہی گھر کی، خاندان کی عزت کو ہی بے آبرو کر گئے۔ تمہیں تو ہمیشہ چھوٹا بھائی سمجھا تھا میں نے، لیکن تم تو آستین کا سانپ نکلے۔ کیوں احمد، کیوں کیا تم نے یہ سب؟ آخر میں نے کب تمہارے ساتھ کچھ برا کیا یا تمہارا برا چاہا؟ احتشام غصے اور رنج سے اسے جواب طلب نگاہوں سے گھور رہا تھا۔ ہاں، مجھے تم سے نفرت تھی، کیونکہ بچپن سے ہی اس گھر میں ہر کوئی تمہاری تعریفیں کرتا آیا ہے، تمہارے گیت گاتا آیا ہے کہ احتشام جیسا لائق بچہ ہمارے خاندان میں نہیں۔ تم میں تو بہت سی خوبیاں تھیں نا، اور گھر کے سبھی لوگ متاثر بھی تھے۔ احتشام جیسا فرمانبردار لڑکا ہم نے نہیں دیکھا، احتشام جیسا سلجھا ہوا اور سمجھدار انسان ہم نے نہیں دیکھا۔ دیکھو تو کیسے اس سے اپنا بزنس سیٹ اپ بنایا ہے، دیکھو وہ کیسے کامیابیوں کے زینے چڑھتا جا رہا ہے، اور ہر بات کے آخر میں مجھ سے کہا جاتا کہ میں بھی تمہاری طرح ہی بنوں۔ کیا میری اپنی کوئی شخصیت نہیں تھی، کوئی خواہش، کوئی خواب نہیں تھے؟ مجھے بس تمہیں فالو کرنے کے لیے بنایا گیا تھا۔ اپنی کوئی شخصیت تھی بھی تو احتشام صاحب کی شخصیت نے، اس کی ذات نے اور کامیابیوں نے تباہ کر دی میری شخصیت، سب کچھ چھین لیا مجھ سے، حتیٰ کہ میرے والدین بھی، جو ہر وقت احتشام کی تعریفیں کرتے نہیں تھکتے تھے۔ ایسے میں تم سے نفرت نہ کرتا تو کیا کرتا؟ تم نے مجھ سے میرا بچپن، میری خوشیاں سب چھین لیا۔ اسی لیے بچپن سے ہی میری خواہش تھی کہ تمہارے پسندیدہ کھلونے تم سے چھین لوں، اور آشا بھی تو بچپن سے ہی تمہارے نام سے جڑی تھی۔ انتقام کے لیے اس سے اچھا اور کیا ہو سکتا تھا؟ اس کا بھی کوئی قصور نہیں تھا، اسے تو بس تھوڑا سا محبت کا دانہ ڈالا، وہ معصوم چڑیا کی مانند خود بخود میرے جال میں پھنسی چلی گئی۔ کہیں نہ کہیں اس کی پسند اور رضا بھی شامل حال رہیں، لیکن جب سے میں نے اسے حقیقت بتائی کہ مجھے احتشام سے نفرت ہے اور یہ سب میں نے اس کی نفرت میں کیا ہے، تو وہ بھی مجھ سے دور بھاگنے لگی۔ بچپن میں ہی نفرت کی ایسی مضبوط گرہ لگی کہ تب سے سوچا ہوا تھا کہ موقع ملا تو تمہیں منہ کے بل گراؤں گا، تاکہ تمہیں بھی احساس ہو کہ تم نے احمد آغا سے کیا کچھ چھین رکھا ہے۔ اور تم سارہ سے شادی کیسے کر سکتے ہو؟ وہ میری منگیتر تھی، اس کی شادی بھی فقط مجھ سے ہی طے تھی۔ یہاں بھی میرا حق حسق کرنے سے باز نہیں آئے تم اسے طلاق دو گے؟ آج ہی میں لوٹ آیا ہوں نا، میں خود اپناؤں گا اسے۔ احمد تو دیوانگی اور نفرت کی آگ میں لوٹتا بولتا ہی چلا گیا، لیکن اس کے آخری جملے پر احتشام سمیت غصے اور حیرت سے سب کی ہی آنکھیں پھیل گئی تھیں۔ پھر احتشام کا ضبط جواب دے گیا، اور اس نے انتہائی بے دردی سے اسے زناٹے دار تھپڑ رسید کیا تھا۔ بکواس بند کرو، اپنی ذات کے بارے میں سب کچھ سن لوں گا، لیکن ہماری شادی کو لے کر اگر کچھ کہا تو زبان کھینچوں گا تمہاری۔ احتشام شیر کی طرح اس پر بپھرا
और अभी उसका दिमाग ठिकाने लगाने के मूड में था, लेकिन सरमद साहब ने उसे अपनी बाहों में दबोच लिया। एहतशाम बस करो। बाबा, इसकी जुर्रतमंदी देख रहे हैं आप? अब ये मुझे बताएगा कि मुझे क्या करना है और क्या नहीं। आशा को शादी वाले दिन भगा कर ना ले जाते तो ये अंजाम ना देखते। आज तुम वही कुछ भुगत रहे हो जो तुमने किया था। एहतशाम तलाक की बात पर तो मज़ीद भड़क उठा था। अहमद, तुम्हें शर्म आनी चाहिए इस लफ्ज़ को ज़बान पर लाते हुए। खुदा इन दोनों को हमेशा खुश रखे। ऐसा कभी नहीं हो सकता आप जैसा तुम सोच रहे हो। लिहाजा अपनी सोच को बेहतर करो और उसके ख्वाब देखने बंद कर दो जो अब एहतशाम के निकाह में है और अब उसकी बीवी है। बीजान भी कहाँ खामोश रह पाई थी, जबकि अहमद तो जल भून कर ही रह गया। आशा को मैं इसलिए ले गया कि तुम्हारी इज्जत व वक़ार को खाक में मिला सकूं। बड़ा ज़ुल्म था तुम्हें खुद पर, ताकि तुम्हें तोड़ सकूं, लेकिन सबकी तरह खुदा भी तुम पर ही मेहरबान रहा। अहमद की जहर उगलने पर सभी अपनी अपनी जगह शद्दर बैठे थे, लेकिन आज उसने भी कुछ नहीं छुपाया था। उसने सोचा जब आशा उन्हें सब बता चुकी है तो मैं भी क्यों पर्दे डालूं। यही सोचकर बिना किसी का लिहाज किए वो नफ़रतों के जहर उगलता रहा। मेरी नीयत में कभी खोट नहीं था अहमद, जब भी खुदा मुझ पर मेहरबान रहा, और जो मैंने सोचा भी नहीं था मुझे उससे नवाज दिया गया। एहतशाम की इस बात का इशारा सारा का उसकी शरीक हाथ बनने से था। आशा की शादी किसके साथ की है आप लोगों ने? सबके ही घर बसा दिए, ज़िंदगियाँ आबाद कर दी, और मैं कब से वहाँ मर रहा था उसकी परवाह तो किसी को भी नहीं होगी यकीनन। अहमद तो दोनों को अपना बनाने की सोचे बैठा था, लेकिन तकदीर ने काया पलट दी थी और उसके हिस्से में एक का साथ भी नहीं आया था। जब ही वो सब पर इस्तेज़ाइया निगाहें डाले सवाल करना था, तुम्हारे दोस्त खुर्रम बाजवा से। जवाब था कि निश्तर, जो एहतशाम की तरफ से अहमद की समातों में बेबस हुआ था। वो ऐसा कैसे कर सकता है, सब कुछ जानते हुए भी? अहमद खुर्रम का नाम सुनते ही बेयकीनी की कैफियत में खड़ा धीमी आवाज़ में बड़बड़ाया था, तुम्हारा भी घर बसा देंगे। कौन सा दुनिया में लड़कियों का काल पड़ गया है, लेकिन पहले तुम सुधर जाओ, फिर ही ऐसा मुमकिन है, क्योंकि हम किसी लड़की की ज़िंदगी ख़राब करने के हरगिज़ ख्वाह नहीं हैं। हम में से किसी ने कभी भी तुम्हें कमतर नहीं जाना, बस बड़े होने के नाते तुम्हें समझाया कि एहतशाम तुम्हारे लिए एक अच्छी मिसाल है, उससे कुछ सीखो। लेकिन हम सबको क्या पता था कि बजाय इस्लाह लेने के तुम दिमाग में और ही फतूर भरे बैठे हो। खैर, इन तमाम सोचों को झटक दो और आपस में सुकून और मोहब्बत से रहो। एक दूसरे के गले लगकर कदूरतों को झटक दो। हमारी मुख्तसर सी फैमिली है, और तुम लोग अगर महाज खड़ा किए रखोगे तो हम बड़े क्या सुकून से रह पाएंगे। तुम्हारी आने वाली नस्लें क्या सीखेंगी तुम्हारी कहानी से। अहमद, तुमने अब तक बहुत गलत किया, बहुत गलत, लेकिन फिर भी तुम्हारी माँ की हालत देखकर और तुम जो सज़ा काट कर आ रहे हो उसके बाद तुम्हारी ख़ताएँ माफ़ की जाती हैं, इस शर्त पर कि आइंदा कभी उन गलतियों को मत दोहराना और ख़ुद को सुधार लेना। आखिर में बीजान अहमद से हम कलाम थी। खुद को अच्छा साबित करने के लिए वो आगे बढ़कर एहतशाम की गले लग चुका था। सबके दिल ही आज बहुत अरसे बाद खुश और मुतमईन थे। चूँकि रात काफ़ी हो चुकी थी, इसलिए महफिल बर्खास्त हो चुकी थी। सब उठकर अपने अपने कमरों में चले गए। एहतशाम ने भी अपने कमरे की समत कदम बढ़ाए ही थे। जब अहमद ने पीछे से उसके कंधे पर हाथ रखा तो एहतशाम रुक गया और पलटकर उसे देखा। वो स्मगलर मुझे तुम्हारा भाई समझ रहे थे। मैंने उन्हें बताया कि एहतशाम आगा मेरा भाई नहीं बल्कि मेरा दुश्मन है। तब कहीं जाकर उन्होंने मेरी जान बख्शी और मेरा इलाज करवाने लगे। और मिस्टर एहतशाम, तुम मुझे उनके जहर के इंजेक्शन से डरा रहे थे। क्या समझा तुमने कि मैं डर गया हूँ? बिल्कुल भी नहीं। इतना तो मुझे भी पता था कि अगर उन्होंने मुझे मारना ही होता तो कब का मार चुके होते। ना तो यूँ मेरा इलाज करवाते, ना ही मेरी देखभाल करते। वो लोग मुझे वैसे भी आज़ाद करने वाले थे। लेकिन पता है तुम्हारे साथ क्यों आया हूँ? क्योंकि जब वो सीसीटीवी फुटेज देखेंगे तो उनके नाकाम की आग और भड़क उठेगी, और फिर तुम्हारा काउंटडाउन स्टार्ट। अहमद ने सबके जाते ही अपनी नफ़रत अंगेज़ गुफ्तगू फिर से जारी करी और बात के इख्तिताम पर वालिहाना अंदाज में कहकर लगाया था, मैं किसी से नहीं डरता, जिसे जो करना है कर ले। तुमने मेरा क्या बिगाड़ लिया है जो वो बिगाड़ सकेंगे? बस खुदा का करम शामिल हाल होना चाहिए। फिर एहतशाम आका को खुदा के सिवा किसी का डर नहीं।
احتشام نے پرسکون انداز میں جواب دیا اور پھر وہاں رکا نہیں، بلکہ جبکہ احمد کے تن بدن میں اس کا سکون دیکھ کر تو آگ ہی لگ گئی، اور وہ احتشام کا یہ سکون غارت کرنے کی ٹھان چکا تھا۔ احتشام کمرے میں آیا تو دیکھا کہ سارا آج صوفے پر لیٹی ہوئی تھی۔ چینج کر کے وہ خرامہ قدم اٹھاتا صوفے کے پاس آ کھڑا ہوا تھا۔ سارا، اس نے دھیمی آواز میں اسے پکارا، کیونکہ اسے لگ رہا تھا کہ سارا یہاں کمفرٹیبل فیل نہیں کر رہی ہوگی، وہ اٹھ کر بیڈ پر چلی جائے۔ لیکن سارا کی طرف سے کوئی جواب نہ پا کر اسے لگا کہ وہ گہری نیند میں ہے، جب ہی وہ بھی خاموشی سے بیڈ پر آ کر لیٹ گیا۔ احمد کی نفرت انگیز گفتگو کے متعلق اور خاص کر وہ طلاق والی بات سوچ کر اس کا خون کھول اٹھا۔ یہی باتیں سوچتے سوچتے کب اس کی آنکھ لگی وہ خود بھی نہیں جانتا تھا، لیکن صبح جب وہ بیدار ہوا، نیند سے اس کی بوجھل آنکھیں دھیرے دھیرے کھلیں تو اسے اپنے بالکل پاس کسی وجود کا احساس ہوا تھا۔ آنکھیں کھلتے ہی اس نے پہلو میں نگاہ کی تو مسز سارا احتشام اس کے بازو پر سر رکھے اس کے پہلو میں ہی موجود تھیں، یعنی اس کی بے اعتنائیاں مسز سارا کے دل پر بڑے زور و شور سے کام کر رہی تھیں۔ وہ رات والی تمام تلخیاں بھلا کر بے ساختہ ہی مسکرا اٹھا تھا۔ کچھ صبحیں طلوع ہوتے ساتھ ہی آپ کو ایک اچھے دن کا پتہ دیتی ہیں۔ احتشام کے لیے بھی یہ ایک ایسی ہی حسین صبح تھی۔ احتشام اس کے چہرے کو چھپائے ہوئے گھنیری زلفوں کو بہت محبت سے ہٹا رہا تھا۔ جب سارا بھی کسمساتے ہوئے کسی کے لمس پہ آنکھوں کو ملتے ہی جیسے ہی بیدار ہوئی، خود کو اس شخص کے قریب پا کر رات کو جس بات کے متعلق کچھ بھی سوچے بنا اس کے پاس چلی آئی تھی، اب اس صبح کے طلوع ہونے پر اور احتشام کی نگاہوں کے حصار میں خود کو محسوس کرتی حیا سے سمٹ کر رہ گئی تھی۔ دوسرے ہی لمحے وہ اٹھنے کی چاہ میں تھی جب احتشام نے اسے بازو سے کھینچے اس کے ارادوں میں کامیاب نہیں ہونے دیا۔ کیا پلاننگ چل رہی ہے آپ کے ننھے سے دماغ میں، جان سکتا ہوں؟ احتشام نے نگاہیں چراتی لڑکی کو دیکھ کر محظوظ ہوتے ہوئے پوچھا۔ آج پھر سے کئی دن بعد تخاطب تم کی بجائے آپ تھا۔ کون سی پلاننگ؟ سارا ابھی تک نگاہیں چرائے ہوئے تھی۔ رات کو وہاں صوفے پر سونا اور پھر صبح بیڈ پر بیدار ہونا، وہ بھی میرے اتنے قریب۔ کیوں، اب آپ کا ڈر بھاگ گیا ہے مسز سارا احتشام، یا کوئی اور چاہ لیے ہوئے ہیں؟ احتشام نے دل فریب سی مسکراہٹ کے ساتھ اس سے استفسار کیا۔ رات کو مجھے ڈر لگ رہا تھا، لائٹ چلی گئی تھی، باہر طوفان تھا، بجلی کی کڑک سے ڈرتی ہوئی میں آپ کے پاس آ گئی تھی۔ سارا نے اس کی دل فریب مسکراہٹ کو دیکھتے ہوئے جانے عذر تراشا تھا یا حقیقت بیان کی تھی۔ مطلب اب مجھ سے ڈر نہیں لگتا؟ احتشام نے پھر سے سوال کیا۔ نہیں، آپ سے بھلا کیوں ڈر لگے گا مجھے؟ سارا نے اب کے بڑی معصومیت سے جواب دیا تھا۔ ایگزیکٹلی، ڈر کس بات کا؟ میں بھی کیا بات کر رہا ہوں؟ احتشام نے ذومعنی بات کے ساتھ ہی اسے دیکھا۔ سارا نے پھر سے اٹھنے کی کوشش کی تھی۔ اتنی جلدی کیا ہے؟ اتنی خوبصورت صبح ہے، لیکن میرا دل پھر سے سونے کی چاہ کر بیٹھا ہے۔ یہاں آنے میں آپ کی اپنی مرضی تھی، لیکن یہاں سے جانے میں مرضی میری شامل ہوگی۔ احتشام کی بات پر وہ بے ساختہ ہی اس کی پناہوں میں چھپتی اس کے سینے میں منہ چھپا گئی۔ احتشام بھی اسے اپنے حصار میں لیے آنکھیں موند گیا۔ اس صبح کا یہ احساس تو بہت خوبصورت تھا، لیکن انجام سے کون واقف تھا؟ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔